CSC के जलालियान बाबरकत नाम अजीज़ आप सबकी सलामती चाहती हूँ। मैं एवेंजलिस्ट नासरा इक्लेसिया आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। अजीज़ों, खुदा उनका जो कलाम लेकर आई हूँ और जो टॉपिक लेकर आई हूँ बहुत ही अहम है, लेकिन मैं एक कहानी भी लेकर आई हूँ जिसके ज़रिए से हम जो है खुदा उनके कलाम को सीख पाएंगे। अपने सोने के कमरे से लिली ने उस खिड़की से बाहर देखा और उसने देखा कि बर्फ़ में कुछ बहुत सारे बच्चे जो हैं वो खेल रहे हैं। उसका भी दिल चाहा कि वो जाकर खेले। उसको रश्क आने लगा, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकती थी। क्यों? क्योंकि उसके बाप ने उसे आज सुबह ही मना कर दिया था कि तुम लिली आज बाहर नहीं खेलोगी। लेकिन हम देखते हैं कि लिली ने अपने बाप से पूछा, क्यों नहीं बाबा, मैं क्यों बाहर नहीं खेल सकती हूँ? मोहल्ले के बच्चे तो सारे बाहर खेल रहे हैं। क्योंकि लिली के घर के पीछे ही एक पार्क था जहाँ पर सारे बच्चे इकट्ठे होते और वो मिलकर बर्फ़ में खेलते। लेकिन आज उसके बाप ने उसे यकीन दिलाया कि आज कुछ तुम ख़ास ही मज़ा करने वाली हो। लेकिन हम देखते हैं कि लिली आखिरकार मान जाती है और उसने अपने बाप की गाल पर प्यार किया और उसे यकीन दिलाया कि आज वो घर पर रहेगी और स्टडी करेगी। अजीज़ों, अभी वो कमरे में मौजूद होती है कि अचानक से बर्फ़ का एक गोला आकर उसकी खिड़की को लगता है और जैसे ही उसने बाहर झांका तो वो देखकर हैरान रह गई कि सब बच्चे खूब से खेल रहे हैं और सूरज जो है वो बड़े जोबन पर है। और ये सब देखकर वो अपने आप को रोक ना पाई। उसी वक्त वो किताब को मेज़ पर पटक कर उसकी तरफ बाहर की तरफ लपकी ताकि उनको ज्वाइन कर सके। लेकिन अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि वो बाहर तो चले गई और उसने ये भी सोचा कि मैं बहुत लुत्फ़ उठाने वाली हूँ, लेकिन ऐसा ना हो सका क्योंकि वो पूरा टाइम जितना वक्त बाहर थी उसके अंदर एक बेचैनी थी कि उसने आज अपने बाप को जो है उसकी हुक्मदुली की है। और इस डर में भी थी कि कहीं उसका बाप उसे देख ना ले। कुछ घंटों के बाद वो अपने घर की तरफ लपकती है, दौड़ती हुई आती है और सीढ़ियों पर से उतर रही होती है कि वो किसी चीज़ से टकराती है और लुढ़कती हुई कई सीढ़ियों से वो एक और चीज़ से जाकर टकराती है। और वो चीज़ क्या थी? वो उसके बाप की फेवरेट तस्वीर थी। वो गिरकर चकनाचूर हो जाती है और शीशों का एक बहुत बड़ा ढेर लग जाता है। वो अपने ज़ख्म भूलकर इस तस्वीर के टूटने पर बहुत गमज़दा हो जाती है और रोना शुरू कर देती है। उस तस्वीर को पकड़कर वो अपने कमरे की तरफ लपकती है और अपने आप को बंद कर लेती है। और क्या होता है कि जैसे वो अपने आप को बंद करती है, रोती है और तरह तरह के ख्याल उसे सताने लगते हैं। वो सोचती है अब तो मेरा बाप कभी मुझसे प्यार नहीं करेगा, क्योंकि इससे पहले भी वो बहुत सारी गलतियां कर चुकी थी, लेकिन अब की जो गलती थी वो तो बहुत बड़ी थी। और वो इस ख्याल से कि अब उसका बाप उसे कभी प्यार नहीं करेगा, क्या वो ऐसे ही कमरे में अकेली रहेगी? वो सोच रही थी इन चीज़ों को और वो याद कर रही थी कि कैसे वो अपने बाप के साथ कई वो लम्हे जब वो पढ़ती थी, जब वो खेलती थी, जब वो हंसती थी, जब वो इकट्ठे रोते थे, सब कुछ एक एक करके याद आने लगा। अब तो और वो गमज़दा हो जाती है। अब अभी तक तो उसकी आया भी तो नहीं आई उसका पता करने के लिए, लेकिन अचानक से उसकी आया एंटर होती है और उसे कहती है बड़े प्यार से, लिली देखो, मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ कि आज जो कुछ हुआ बहुत बुरा हुआ, लेकिन ये उससे भी बढ़कर बुरा है अगर तुम अपने आप को इस कमरे में बंद रखती हो। तुम उठो और इस टूटी हुई तस्वीर को ले जाकर अपने बाप को दिखाओ और सब कुछ उसे बता दो। लेकिन लिली ने जाने से इनकार किया। उसने कहा नहीं, देखो मेरा बाप नाराज़ होगा और मुझे कभी प्यार नहीं करेगा। लेकिन उसकी आया ने उसे यकीन दिलाया, देखो वो तुम्हारा बाप है, तुम उसकी बेटी हो, वो इसलिए तुम्हें प्यार नहीं करता कि तुमने क्या किया और क्या नहीं किया, वो इसलिए प्यार करता है कि तुम उसकी बेटी हो। आया कि इन अल्फाज ने उसे बहुत हिम्मत दी और वो जाने पर तैयार हो गई। उसने वो तस्वीर को पकड़ा, लंगड़ाती हुई अपने बाप की
کمرے کی طرف بڑھتی ہے اور دور سے ہی دیکھ لیتی ہے کہ اس کا باپ اپنی پسندیدہ جو کرسی ہے اس پر بیٹھا ہوا ہے، اور باپ نے بھی اس کے قدموں کی آہٹ کو سنا اور چونک کر پیچھے مڑ کر دیکھا اور اسے کہا آخر تم آ ہی گئی ہو، آؤ اور میری گود میں بیٹھو، اور اس نے بے اختیار اپنے بازو جو تھے وہ کھول دیے اپنی بیٹی کے پیار میں۔ اس کا چہرہ خوشی سے بھرا تھا، لیکن للی یہ سب کچھ دیکھ کر بڑی پریشان ہو جاتی ہے، حیران ہو جاتی ہے، کیونکہ اس نے تو کچھ اور ہی سوچا ہوا تھا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ للی فوراً سے وہ ٹوٹی ہوئی جو تصویر تھی وہ اپنے باپ کو دکھانے لگتی ہے، لیکن اس کا باپ کہتا ہے دیکھو للی، میں سب کچھ جانتا ہوں، وہ سب بھی جو تم سوچ رہی ہو میں جانتا ہوں۔ میں نے دیکھا کہ جب تم باہر کھیلنے کے لیے گئی، میں نے دیکھا جب تم گری، اور میں نے یہ بھی دیکھا جب میری پسندیدہ تصویر ٹوٹ گئی۔ اور للی تو حیران ہو گئی، اس نے کہا بابا کیا آپ کام پر نہیں تھے؟ اس نے کہا دیکھو میں نے صبح آپ کو مارننگ میں بتایا تھا کہ آج کچھ بہت مزہ کرنے والی ہو، لیکن میں نے دیکھا کہ افسوس ایسا کچھ نہیں ہو پایا، اور دیکھو بیٹا میں نے آج چھٹی کی تھی تاکہ تیرے ساتھ کچھ وقت گزاروں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ للی بہت پریشان ہوتی ہے، بہت شرمندہ ہوتی ہے، اور اس کے باپ نے کہا تم پہلے کیوں نہیں آئی تاکہ میں تیرے زخموں کو دیکھتا، اس پر مرہم کرتا تاکہ تمہیں سکون ملتا۔ عزیزو، اس سے پہلے کہ ہم خداوند کے کلام مقدس کو مزید سیکھیں، میں آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست کرنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ نے ناصرہ یشوع نجات چینل گاڈ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کریں، تاکہ ہر نئی اپلوڈڈ ویڈیو سب سے پہلے پہنچے آپ تک، اور اس کو لائکس دیں تو ابھی دے دیں، اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی خدا کے کلام سے مستفید ہوں۔ اور اگر خدا کا کلام آپ کو اچھا لگا ہو تو نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کمنٹس لکھا کریں۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا ان کے کلام کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ عزیزو، آج آپ کا باپ، آسمانی باپ بھی آپ کے لیے ایسے ہی منتظر ہے کہ وہ تم جو تھکے ماندے ہو تم خداوند کے پاس آؤ تاکہ وہ آپ کے زخموں پر مرہم پٹی کر سکے۔ خداوند نے کہا اے تھکے ماندو بہت سے دبے لوگوں میرے پاس آؤ تاکہ تم آرام پاؤ۔ تسلی اور آرام ہمارے خداوند یسوع مسیح میں ہے۔ عزیزو، خداوند یسوع مسیح کے علاوہ اور کسی نے ہمیں ایسی تسلی دی نہیں ہے، کیونکہ اگر نجات ہے تو وہ خداوند کے پاس ہے۔ اگر آپ ایسا سوچتے ہیں کہ آپ گناہ گار ہیں یا آپ سے کچھ ایسا برا ہو چکا ہے تو عزیزو، خداوند ہمیشہ آپ کو معاف کرنا چاہتا ہے کہ آپ اپنے گناہوں کا اقرار کریں، اس کے پاس آئیں، اپنے گناہوں کو چھوڑیں اور اسے اپنا جلالی ابدی نجات دہندہ قبول کر لیں، کیونکہ اس کے بغیر آپ اور میں کہیں نہیں جا سکتے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے، یسوع مسیح نے کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، میرے بغیر کوئی باپ کے پاس نہیں آ سکتا۔ اس آسمانی جو بادشاہی خداوند کی ہے اس میں کوئی انٹر نہیں ہو سکتا۔ تو عزیزو، آج آپ کے پاس موقع ہے کہ آپ بھی خداوند کے پاس آئیں، کیونکہ خداوند کے کلام میں بھی تو لکھا ہے، رومیو 8 باب اور اس کی 35 سے 37 آیت کو میں پڑھنا چاہتی ہوں کہ کون ہم کو مسیح کی محبت سے جدا کرے گا؟ مصیبت یا تنگی یا ظلم یا کال یا ننگاپن یا خطرہ یا تلوار؟ چنانچہ لکھا ہے کہ ہم نے تیری خاطر دن بھر جان سے مارے جاتے ہیں، ہم تو ذبح ہونے والے بیڑوں کے برابر گنے گئے، مگر ان سب حالتوں میں اس کے وسیلہ سے جس نے ہم سے محبت کی ہم کو فتح سے بھی بڑھ کر غلبہ حاصل ہوتا ہے۔ عزیزو، خداوند ہمیشہ آپ سے پیار کرتا ہے، جیسے للی کے باپ نے کہا بے شک اس نے بہت غلطیاں کی، لیکن جیسے بیٹی اس کے پاس آتی ہے تو وہ اپنے بازو کھول دیتا ہے۔ آج آپ کا باپ بھی آپ کے لیے بازو کھولے ہوئے ہے کہ اے بیٹی بے شک تو گر چکی ہے، اے بیٹے بے شک تو گناہ میں گر چکا ہے، لیکن اپنے گناہوں کو چھوڑ اور ابھی میرے پاس آ، اور ابھی وقت ہے عزیزو، آج ہی نجات کا دن ہے، آج ہی نجات کا وقت ہے، اس لیے اپنے گناہوں سے توبہ کریں، خداوند کی طرف رجوع کریں۔
گاڈ بلیس یو. پھر ملیں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک مجھے اجازت دیجیے.